हेलो दोस्तों, फजा चैनल में आप सभी लोगों का इस्तकबाल है। अर्तगरल गाजी डिरलिस अर्तगरल अर्तगरल गाजी 12वीं सदी का एक बहादुर मर्द मुजाहिद गुजरा है जो सुलेमान शाह का बेटा था, जो काई कबीले से ताल्लुक़ रखते थे। अर्तगरल गाजी के नाम से यह ड्रामा सीरियल तुर्की में बना है और इसे 60 से ज़्यादा ममालिक में अलग अलग ज़बानों में नशर हो रहा है और अब ये उर्दू ज़बान में भी डब किया गया है जो लोगों को बहुत पसंद आ रहा है। अर्तगरल गाजी का रोल करने वाले एक्टर का नाम अंजन ऑल्टन है, जो बखूबी अर्तगरल का रोल को निभा रहे हैं। अर्तगरल का बेटा उस्मान, जो तुर्की में 3 बर्र-ए-आज़मों पर मुश्तमिल एक सल्तनत क़ायम की थी जो खिलाफत उस्मानिया कहलाती है, जो 1299 से लेकर 1923 ईस्वी तक तकरीबन 625 साल तक हुकूमत क़ायम रही। अर्तगरल गाजी का ये ड्रामा सीरियल मुसलमानों के सोए हुए जज्बात को जगा रहा है। इस ड्रामा सीरियल अर्तगरल गाजी में मुसलमानों के आदाब अखलाक को बता रहा है और ख़ास तौर पे इस सीरियल में देखा गया है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आता है, सारे हाज़रीन ताज़ीम में अपनी गर्दन झुका देते हैं। अर्तगरल गाजी और उनकी बीवी हलीमा के सीन्स को भी बहुत अच्छी तरीक़े से फिल्माया गया है। अर्तगरल गाजी और उनकी बीवी हलीमा का मज़ार तुर्की में मौजूद है। इब्तदाई दिनों में ये काई कबीला छोटी सी ज़मीन को तरसता था। अर्तगरल गाजी को हलब भेजा जाता है वहाँ की ज़मीन की मांग के लिए, लेकिन वह ज़मीन देने से इनकार कर देता है। जब काई कबीला एक रास्ते से गुज़र रहा होता, देखते हैं कि मंगोल और अलाउद्दीन सल्जूकी की जंग चल रही है। अलाउद्दीन सल्जूकी हारने की कगार पे था, तभी अर्तगरल गाजी अपने 404 सिपाहियों के साथ लड़कर अलाउद्दीन सल्जूकी को जीत दिलवाता है। अर्तगरल गाजी और उसके सिपाहियों के हैबत से मंगोल उनकी लाशें छोड़कर, मैदान जंग छोड़कर भाग जाते हैं और अलाउद्दीन सल्जूकी इस कबीले को तुर्की आने की दावत देता है। 1923 ईस्वी में तुर्की का एलानिया तौर पर खात्मा हुआ तो उस पर तरह तरह की पाबंदियां लगा दी गईं। वो अपने ही मुल्क में पेट्रोल नहीं निकाल सकता। दरिया फरात जो तुर्की के पास से गुजरता है, उस रास्ते को इंटरनेशनल रास्ता बना दिया गया। वहाँ से तुर्की किसी शिप पर टैक्स वसूल नहीं कर सकता। तुर्की का सदर कमाल अतातुर्क जब बना तो वो इस्लामी हुकूमत से तुर्की को एक सेकुलर मुल्क बना दिया और उसके बाद तुर्की में इस्लामी रस्म व रिवाज को छोड़कर वेस्टर्न कंट्रीज़, मगरबी तहज़ीब को इस तुर्की के लोगों ने अपनाया। आखिरकार 1299 ईस्वी में क़ायम करदा खिलाफत उस्मानिया 1923 ईस्वी में 3 बर्र-ए-आज़मों पर मुश्तमिल ये खिलाफत उस्मानिया का खात्मा हो गया। 1288 ईस्वी में अर्तगरल गाजी का वफ़ात हुआ, जो तुर्की में इसका मज़ार है। बहादुर अर्तगरल गाजी का बेटा उस्मान, जो खिलाफत उस्मानिया को क़ायम किया था, दोबारा तुर्की में खिलाफत उस्मानिया की ज़रूरत है। अर्तगरल गाजी ड्रामा सीरियल के मुकालमे भी बहुत उम्दा लिखे गए हैं, जो मैं आपको सुनाता हूँ। तमाम जहाँ भी अगर जालिम हो जाए तो भी हम जुल्म से डरने वाले नहीं। उस घोड़े पर सवार होने की कोशिश न करो जिस पर काबू न पा सको। तलवार उसी के हाथ में सचती है जिसे चलानी आती हो। मैं मजलूमों की हिफाजत करूंगा
چاہے وہ میرے دشمن ہی کیوں نہ ہو. ہمارے دلوں میں کیا ہے ہم اپنے الفاظ اور اپنی موت سے ظاہر کریں گے. حق کے راستے میں ساری کائنات بھی تمہارے خلاف ہو تو بھی تم یہ یقین رکھو کہ اللہ تمہارے ساتھ ہے. تمام جہاں بھی اگر ظالم ہو جائیں تو بھی ہم ظلم سے ڈرنے والے نہیں. اس گھوڑے پر سوار ہونے کی کوشش نہ کرو جس پر قابو نہ پا سکو. تلوار اسی کے ہاتھ میں سجتی ہے جسے چلانی آتی ہے. میں مظلوموں کی حفاظت کروں گا چاہے وہ میرے دشمن ہی کیوں نہ ہو. ہمارے دلوں میں کیا ہے ہم اپنے الفاظ اور اپنی موت سے ظاہر کرتے ہیں. حق کے راستے میں ساری کائنات بھی اگر تمہارے خلاف ہو تو بھی تم یہ یقین رکھو کہ اللہ تمہارے ساتھ ہے. دو طاقتیں ہیں، ایک تلوار، دوسری عقل. آج تک کوئی ایسی تلوار ایجاد نہیں ہوئی جو عقل کو ہرا سکے. مجھے موت کا ڈر نہیں، لیکن وہ آخری سانس میرے لیے حرام ہوگی جس سے پہلے میں ہتھیار ڈال دوں. ہمارے اسلاف کی داستانیں بچوں کو سلانے کے لیے نہیں بلکہ مردوں کو جگانے کے لیے سنائی جاتی ہیں. جہاں انسان جاتا ہے وہاں اس کا رزق پہلے پہنچ چکا ہوتا ہے. ہم خیانت اور دھوکہ دہی سے کوئی کامیابی حاصل کرنے کے بجائے موت کو ترجیح دیتے ہیں. حق کی راہ پر چلنے والوں کو میرا رب کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا. جد و جہد ہماری مگر فتح اللہ کی ہے. ہم یا تو غازی بنیں گے یا شہید، مگر ہماری تلواروں کی جھنکاریں ہزاروں سالوں تک سنائی دیں گی. مایوسی ہمارے لیے حرام ہے. ہمیں اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونے کا حکم دیا گیا ہے. اگر ہم نے آج ڈر کے مارے بزدلی کی چوڑیاں پہن لیں تو ہماری نسلیں ظالموں سے کانپیں گی. اگر تم نے اپنے دشمن کو اپنا وطن ہی نہیں بلکہ ایک پتھر کا ٹکڑا بھی رکھنے دیا تو مصائب ہم پر آ پڑیں گے. جس کا کوئی خواب نہیں اس کا کوئی مستقبل نہیں. اگر ہم گر جاتے ہیں تو پوری اسلامی دنیا گر جائے گی. جب تک ہم اپنے عقیدے اور روایات سے مضبوطی سے وابستہ ہوں گے ہمارا سر نہیں جھکے گا اور اسلامی پرچم نہیں گرے گا. اگر آپ کا دل خالص اور پاکیزہ ہے تو دنیا کی کوئی شیطانی قوت آپ کا محاصرہ نہیں کر سکتی. اور تر الغازی کا یہ خاص ڈرامہ سیریل لوگوں کو بہت پسند آ رہا ہے. مسلمانوں کو اس ڈرامے سے توانائی مل رہی ہے. مسلمانوں کو اس ڈرامے میں جس بہادری سے بتا رہا ہے وہ یقیناً قابل تعریف ہے. جو بھی اس ڈرامے کو دیکھتا ہے بس اس ڈرامے میں گم ہو کے رہ جاتا ہے. ساری دنیا میں اس ڈرامے کو دیکھا جا رہا ہے. یوٹیوب پر اس ڈرامے کے ویورز کا ریکارڈ بریک ہو رہا ہے. خاص طور پر اس ڈرامے میں مسلمانوں کی بہادری کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کے رسم و رواج اور مسلمانوں کے تہذیب کو بتا رہا ہے. اس ڈرامے میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتا ہے تو سارے لوگ تعظیم سے اپنی گردن جھکا لیتے ہیں. دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ ویورز بھی اس طرح کی تعظیم کو اپنا رہے ہیں. امید کرتا ہوں دوستوں میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. میری اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں میں شیئر کریں اور میرے فضا چینل کو سبسکرائب کریں. اردو کی فروغ کے لیے میرا ساتھ دیں اور میرے چینل کو سپورٹ کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور میں ادباً گزارش کرتا ہوں کہ میرے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں میں شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. ملتے ہیں دوستوں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے شکریہ.